अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस एपिसोड में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल कुर्रलुस उस्मान सीज़न 4 एपिसोड 80 के बारे में। आज की इस एपिसोड का आगाज़ कुछ इस तरह से होता है कि मलहून खातून सुल्तान अलाउद्दीन से कहती है, सुल्तान मुअज़्ज़म, अगर आप हमारे साथ शामिल होकर खाना नहीं खाएंगे तो हमें बहुत बुरा लगेगा। ये सुनने के बाद सुल्तान वहाँ पर खाना खाने के लिए रुक जाते हैं और अपनी जगह पर दोबारा बैठ जाते हैं। नाजरीन, इसी दौरान फ्लैश बैक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मलहून खातून कुमराल अब्दाल साहब से बात कर रही होती हैं और उनसे कहती हैं सुल्तान के सामने एक बेहतरीन जायकेदार खाना होगा। तो कुमराल अब्दाल साहब सुनने के बाद कहते हैं, अगर हम ऐसा कर लेते हैं तो यकीनन हम कामयाब होंगे। जो अफजात खुद एक शिफा है जो मिलकर जहर बन सकता है। अगर हम सुल्तान को गहरी नींद सुलाने के लिए उसे अलग अलग जगह पर मिला देंगे तो यूँ सुल्तान अलाउद्दीन गहरी नींद में चले जाएंगे और यूँ इसका किसी को कोई सबूत नहीं मिलेगा, लेकिन खाना जांचने वाला उनका आदमी ये जान नहीं पाएगा। ये सुनने के बाद मलहून खातून कहती हैं, खाना जांच पड़ताल करने वाला हर चीज़ की तहकीक तो करेगा, लेकिन हम अगर जहर डालते हैं तो सुल्तान तो सो जाएंगे लेकिन वो शख्स नहीं सोएगा और इस तरह किसी को भी शक नहीं होगा। इसके बाद कुमराल अब्दाल साहब इस चीज़ को खाने में मिला देते हैं। फ्लैशबैक सीन ख़त्म हो जाता है तो खाना चेक करने के लिए सुल्तान अलाउद्दीन का आदमी वहाँ पे आगे आता है और तब मलहून खातून मुस्कुराते हुए कहती है, सारी खाने की तैयारी मैंने खुद की है सुल्तान साहब। फिर मलहून खातून चेक करने वाले को एक मशरूब देती है और फिर बारी बारी उसे वो खाना चेक करवाती है। खाने का मुआयना करने के बाद वो आदमी कहता है, सब ठीक है सुल्तान साहब, आप बिस्मिल्लाह पढ़िए, खाना शुरू कीजिए। दूसरी तरफ जंगल में उस्मान साहब सुल्तान मसूद से मिलते हैं। सुल्तान मसूद साहब से कहते हैं, मैं आपके फ़ैसले का एहतराम करता हूँ उस्मान साहब। मैंने आपसे कहा था मैं आपके लिए ख़तरा हूँ, आपको चाहिए था आप मुझे मरने के लिए अकेला छोड़ देते। ये सुनने के बाद उस्मान साहब कहते हैं, सिर्फ आपके लिए नहीं, मैंने सोचा था हमारे लिए भी ये हमला अच्छा साबित होगा, लेकिन इस्माइल सुल्ताना ने मेरे हाथ बाजू बांध दिए हैं। अगर मैं आपसे कहता हूँ कि अगर मुझसे कोई गलती हो गया तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा मेरे सुल्तान। सुल्तान मसूद कहते हैं, ऐसा नहीं कहते उस्मान साहब, मैं तो सुल्ताना की क़यादत में एक मुर्दा आदमी ही था। मैं तो जंगों में लश्कर की क़यादत करता था और मैदान जंग में अपने दुश्मनों को दहशत ज़दा करता था, लेकिन उन्होंने मुझे पूरी तरह से ख़त्म कर दिया। मगर आपने तो मुझे एक मकसद दिया है उस्मान साहब, और मैं अब इसी मकसद के लिए मौत की तरफ चल रहा हूँ। हकूक़ मुआफ़ करता हूँ। इसके बाद सुल्तान मसूद कहते हैं, चलिए उस्मान साहब चलते हैं, दुश्मन से लड़ते हुए दोस्त के हाथों मरना मेरा मकसद था। इसके बाद उस्मान साहब और सुल्तान मसूद वहाँ से चले जाते हैं। इधर दूसरी तरफ सुल्तान अलाउद्दीन खाना खा रहे होते हैं और मलहून खातून उन्हें देखने के बाद दिल ही दिल में बहुत खुश होती हैं। फिर खाना खाने के बाद सुल्तान मलहून खातून का शुक्रिया अदा करके कहते हैं, सिपाही मेरा घोड़ा तैयार करो, हम मारा जंग के लिए रवाना हो रहे हैं। ये सुनने के बाद मलहून खातून कहती हैं, थोड़ा सा आराम फरमा लें सुल्तान। सुल्तान अलाउद्दीन कहते हैं, मेरी वालदा मेरा इंतज़ार कर रही है, अगर मैं नहीं जाता तो वो मज़ीद इंतज़ार करके परेशान होंगी। अभी ये बातचीत जारी होती है कि सुल्तान अलाउद्दीन को नींद आने लगती है तो मलहून खातून कहती हैं, आप दूर से सफ़र करके आए हैं, अगर आप इसी हालत में जाते हैं तो आपकी वालदा भी नाराज़ होंगी, आपको थोड़ा आराम करना चाहिए। फिर वज़ीर आके कहता है, सुल्तान मुअज़्ज़म, चलिए मैं आपको आपके कमरे तक ले जाता हूँ ताकि आप कुछ देर आराम कर सकें। इसके बाद वज़ीर सुल्तान को सहारा देकर वहाँ से ले जाता है। इधर शेख साहब को दूसरी तरफ और पाला खातून को फांसी देने के लिए खड़ा कर दिया जाता है। फिर उन दोनों के मुंह पर बांधा गया कपड़ा हटा दिया जाता है और गले में रस्सी डाल दी जाती है। ये देखने के बाद औकतम साहब कहते हैं, अजीम शेख अदब अली साहब, बेंगी खातून, ये मुमकिन नहीं, हमारी पेशानी इस काले धब्बे से दागदार हो जाएगी और उम्र भर स्याह रहेगी। ये कहने के बाद औकतम साहब आगे बढ़ने लगते हैं तो बेंगी खातून उनका हाथ पकड़ कर रोक देती है और उनसे कहती है, ये लोहा कट नहीं सकता, आप नहायत मुश्किल इम्तिहान में फंस गए हैं। फिर औकतम साहब कहते हैं, तमाम तुर्कमान इकट्ठे हो जाएंगे बेंगी खातून। बेंगी खातून कहती हैं, आप अपने दिल में से ये सोच रहे होंगे कि उस्मान इधर आएगा और इन्हें फांसी होने से बचा लेगा, आप बहुत ज़्यादा गलत सोच रहे हैं। फिर औकतम साहब कहते हैं, उस्मान साहब के पास और कोई रास्ता नहीं, वो हथियार डाल देंगे खातून। दूसरी तरफ कोसनूस अपने सिपाहियों के साथ एक गार में मौजूद होता है। उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं, तभी वो अचानक पीछे से
دیکھتا ہے کہ اس کا ایک ساتھی آ جاتا ہے جس سے ملنے کے لیے کوزنوس اس کار میں آیا تھا۔ اسے دیکھنے کے بعد وہ شخص کوزنوس کو خوش آمدید کہتا ہے۔ یہ سننے کے بعد کوزنوس اپنی تلوار میان میں ڈالتے ہوئے کہتا ہے، مجھے آپ اکیلے ملنے کے لیے کہہ سکتے تھے، اب آپ بولیے، آپ کی بات سن رہا ہوں۔ پھر وہ شخص کوزنوس کو وہاں سے لے جاتا ہے اور ایک نقشے کے سامنے اسے کھڑا کر دیتا ہے۔ ہماری سرزمینوں نے برسوں کے لیے ان سرزمینوں کا احاطہ کیا ہوا تھا۔ کونیا اور عثمان کے لوگوں نے ہمیں قید کر دیا۔ کارڈینوس کہتا ہے، ہم شروع کر رہے ہیں کانتا کوزنوس۔ کونیا نے عثمان کو کمزور کر دیا تھا اور اب اس کی گردن پر تلوار ہے۔ ہم نہ صرف عثمان بلکہ اس کے ساتھ کونیا کو بھی تباہ و برباد کریں گے۔ کوزنوس یہ سننے کے بعد کہتا ہے، اسماء سلطانہ اور میں آپس میں اتحادی ہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ کارڈینوس کہتا ہے کہ غزہ خان سے ہم کچھ عرصے سے رابطے میں ہیں، وہ یہاں کے مسائل سے بھی پریشان ہیں۔ ہم اکٹھے ہوں گے اور انہیں کچل کر رکھ دیں گے۔ یہ سرزمین ہماری ہوگی ہمیشہ کے لیے۔ وہ راز ہمیں طاقت بخشے گا اور آپ ہمارے اتحادیوں سے مل کر یقیناً بہت خوش ہوں گے۔ ادھر دوسری طرف سپاہی جب شیخ خواجہ بالی صاحب کو پھانسی دینے لگتے ہیں تو شیخ خواجہ بالی صاحب کہتے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول ہیں۔ اس کے بعد بالا خاتون بھی گواہی دیتی ہے اور یہ تمام تر منظر اسماء سلطانہ بہت غرور اور تکبر سے دیکھ رہی ہوتی ہیں۔ وہ اپنے دل ہی دل خوش ہو رہی ہوتی ہے۔ ادھر دوسری طرف عثمان صاحب قلعے کے باہر اپنے ساتھیوں کے ساتھ موجود ہوتے ہیں اور سلطان مسعود بھی ساتھ ہوتے ہیں۔ برہان کہتا ہے، جناب کیا یہی واحد حل ہے؟ عثمان صاحب کچھ سوچنے کے بعد کہتے ہیں، برہان راستہ مشکل ہے، مجھے اور سلطان کو وہاں پہنچ جانا چاہیے۔ جے کوتائی کہتا ہے، جناب ہم بھی آپ کے ساتھ آئیں گے۔ اور عثمان صاحب کہتے ہیں کہ آپ میں سے کوئی بھی میرے ساتھ نہیں آئے گا، صرف میں اور سلطان مسعود ہی وہاں جائیں گے۔ کچھ جنگیں ایسی ہوتی ہیں جسے انسان اکیلے لڑتا ہے۔ یہ سن کر برہان کہتا ہے، جناب یہ ہم سب کا بھی معاملہ ہے، ہم اس طرح آپ کو اکیلے نہیں جانے دیں گے، انشاءاللہ ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے اور آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ ادھر دوسری طرف بالا خاتون اور شیخ صاحب کو پھانسی دی جانے لگتی ہے۔ تب بھی ایک سپاہی کی آواز آتی ہے، عثمان صاحب آ رہے ہیں۔ یہ سننے کے بعد وہاں پر موجود تمام تر لوگ حیران ہو جاتے ہیں۔ دروازہ کھلنے کے بعد عثمان صاحب اور سلطان مسعود اپنے گھوڑوں پر سوار داخل ہوتے ہیں۔ بالا خاتون اور شیخ صاحب کو اس حالت میں دیکھنے کے بعد عثمان صاحب بہت افسردہ اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو عثمان صاحب گھوڑے سے اتر کر آگے بڑھنے لگتے ہیں تو سپاہی اپنے نیزے تان لیتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب اپنی تلوار ان کے حوالے کر دیتے ہیں اور پھر سلجوقی سپاہی کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتے جاتے ہیں۔ اس دوران اسماء سلطانہ سلطان مسعود کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہے، سلجوق سلطنت کا منافق سلطان اور ان کے ساتھی غدار عثمان، تم دونوں نے سلطان علاء الدین کی حکم کی نافرمانی کی ہے، تمہیں اس کا حساب ضرور دینا ہوگا۔ یہ سننے کے بعد عثمان صاحب بالا خاتون اور شیخ صاحب کی جانب دیکھنے لگتے ہیں اور ان تسلی کا اشارہ دیتے ہیں۔ بالا خاتون دیکھ کر مسکرا دیتی ہے۔ ادھر دوسری طرف غار میں کوزنوس کے ساتھ سلطان علاء الدین کا وزیر بھی ہوتا ہے۔ کوزنوس مسکرا کر کہتا ہے، تو پھر آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں وزیر والدہ سلطانہ کو کوئی خبر تو نہیں آپ کی؟ پھر وزیر کہتا ہے، نہیں بالکل نہیں، نہ ہی والدہ سلطانہ اور نہ ہی علاء الدین کو کوئی خبر نہیں، میرے بارے میں کوئی کچھ نہیں جانتا، میں صرف اپنی خدمات کرتا ہوں۔ کوزنوس کہتا ہے، اس کا مطلب ہم تم پر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ وزیر کہتا ہے، نہیں ایسی بات نہیں، تمہارا سب سے زیادہ اعتماد والا آدمی میں ہی ہوں گا، دیکھ لینا۔ پھر کوزنوس کہتا ہے، راز کی بات بتاؤ کیا ہے؟ وزیر بتاتا ہے، قسطنطنیہ سے برسوں پہلے ایک امانت چرائی گئی تھی، کیا آپ کو اس امانت کے بارے میں کچھ یاد ہے؟ کانتا کوزنوس کہتا ہے، ہاں مقدس لیب۔ وزیر کہتا ہے، ہاں بالکل وہی عثمان صاحب کے پاس ہے۔ یہ سننے کے بعد کوزنوس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہے۔ تو ناظرین، آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔